बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस वक्त फिर मैं अपनी मम्मा जान के किचन में हूँ और मेरा लास्ट टाइम जो मैंने व्लॉग बनाया था मम्मा जान के साथ आप सबको बहुत पसंद आया था, तो मैंने सोचा चलें आज फिर बनाती हूँ। तो अभी मेरे सामने करेले हैं और बीज हैं। ये कोई नई रेसिपी मुझे लगी नहीं है, बहुत पुरानी है, लोग जानते हैं वैसे, फिर भी मैंने कहा एक बार बता दूँ। मैंने करेले काटे हैं छिलकों के बगैर। अच्छा, क्योंकि सारा बाहर के ममालिक में ये इसी तरह खाते हैं। मैं कनाडा में गई थी तो वहाँ मैंने देखा तो मुझे बड़े अच्छे लगे, ये बड़े मज़े के बनते हैं। तो छिलके समेत हैं, कुछ भी नहीं किया, इसकी साइडों से, दोनों साइडों से हल्का इतनी तरह से मैंने काटा है। ठीक है, ये करेले हैं और ये बीज है, ये देखो ये बीज है। इनको मैं लगाऊंगी नमक, दोनों चीज़ों को। ठीक है, अभी हम देखते हैं कि मम्मा कैसे बनाती हैं इनको। नमक ख़त्म हो गया था तो मम्मा भंडार घर से नमक लेने गई थी। मम्मा भंडार घर से नमक ले आई हैं। चलो चलें जी, नमक डालते हैं करेले में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब बीच में डाल रही हैं नमक, 1 टेबल स्पून नमक। चलें डाल दें मम्मा जी। और मैं आपको बाहर मौसम भी दिखाऊंगी, बाहर बारिश हो रही है, बहुत ही प्यारा मौसम है। हाँ जी, अब इसको मल लेंगे अच्छे तरीके से। 5 से 6 घंटे के लिए मैंने इन्हें छोड़ देना है। मम्मा जी, आपको कैसा मौसम पसंद है? बारिश, धूप, बादल, कैसा मौसम पसंद है आपको? गर्मी, सर्दी? बहुत अच्छा है आज अच्छा है। जी जी, अच्छा, मुझे हर मौसम पसंद है। ठीक है, कोई स्टोरी सुना दें। स्टोरी परवीन से सुन लो। कोई मम्मा जी जिन भूतों की स्टोरी सुना देना। जिन को कभी नहीं मुझे आती। कल हम गए थे शॉपिंग करने, माना मॉल गए थे हम। अमाना मॉल। मम्मा जी नहीं, शॉपिंग नहीं, हर कोई शॉपिंग करने जा रहा है, हम कुछ और बात करते हैं ना। और की गल गया स्टोरी सुना देना। नहीं, कल मैंने इनको फूल लेकर दिए हैं। मम्मा जी अपने बचपन की कोई बात बता देना। बचपन में हमारे अबू सऊदीया में होते थे, सारी ज़िंदगी वो सऊदीया में रहे। ठीक है। हम बहन भाई अपनी अम्मी के साथ सारे रहते थे। कितने बहन भाई हैं आप? माशाल्लाह, अल्लाह नजरे बद से बचाए, 8। हाँ, तो उस ज़माने में लोगों के 15-15, 20-20 बच्चे होते थे, 8 तो कुछ भी नहीं है। हाँ जी, 8। अच्छा, और ये बताएं कितनी बहनें कितने भाई हैं आप? माशाल्लाह 3 बहनें हैं हम, मुझे डाल के 3, और माशाल्लाह 5 भाई हैं। और आपका कौन सा नंबर है? मेरा नंबर? जी, आपका नंबर कौन सा है? मैं 2 भाइयों से छोटी हूँ। आपका नंबर तीसरा है? जी। अच्छा, तो फिर आपकी अम्मी जो हैं वो अकेली रहती थी? मेरी अम्मी अकेली बहन थी। बहुत बहादुर थी। जी जी। अच्छा, अपने बच्चों के साथ। ठीक है। तो हमारे अबू आते होते थे साल बाद, 2 साल, कभी 2 साल बाद चक्कर लगाते थे, कभी साल बाद लगाते थे। अच्छा, और हम पढ़ते थे सारे बहन भाई। ठीक है। और अम्मी ने सब कुछ संभाला हुआ था। हमारी अम्मी माशाल्लाह बहुत अच्छी थी, अल्लाह ताला ने जन्नतुल फिरदौस में जगह दी। आमीन। बहुत नेक थी और बहुत अच्छी, तो सबकी अच्छी होती हैं। तो मेरी अम्मी भी बहुत अच्छी थी और मेरे अब्बू के साथ मेरी इतनी दोस्ती थी, इतने अच्छे मेरे अब्बू। आपकी अपनी अम्मी से ज़्यादा दोस्ती थी या अपने अब्बू से? दोनों से थी, मगर अब्बू से कुछ ज़्यादा थी। अब्बू से ज़्यादा थी? हाँ जी, अब्बू से बहुत ज़्यादा थी। अब्बू के साथ, अम्मी बीमार थी रहती थी तो अब्बू के साथ सारे हम बातें मैं सारी शेयर करती थी अपने अब्बू के साथ। मेरे अब्बू मेरी बात आराम से प्यार से सुनते थे, समझते पे भी थे, फिर मुझे बताते थे ऐसे नहीं ऐसे है, ऐसे नहीं ऐसे। बहुत ज़्यादा दोस्ती थी। मैं अपने अब्बू को बहुत मिस करती हूँ। काश मेरे अब्बू होते, काश मेरी अम्मी होती। अच्छा, ठीक है। वो छोटी उम्र में ही फौत हो गए थे। जब मेरी शादी हुई ना, तो आपकी शादी किस उम्र में हुई थी? मेरी शादी बहुत छोटी उम्र में हो गई थी। 17 साल की थी आप? 16 साल की उम्र में मेरी मंगनी हुई थी और पूरे 1 साल बाद शादी? हाँ जी, जब मैं पूरे 17 साल की हुई शादी हो गई मेरी। अच्छा मम्मा जी, ये बताएं कि आपको आपकी सहेलियां याद हैं? यस। अच्छा, कौन कौन सी सहेलियां थी आपकी? मेरी एक शादी रम थी और एक अमतल शकूर थी और ये मेरी ख़ास फ्रेंड थी। और जो बाकी है ना वो बहुत सारी। क्या मम्मा जी, दूसरी चीज़ आप क्या बनाने लगी हैं? आप दूसरी चीज़ क्या बना रही हैं मम्मा जी? बच्चों ने फरमाइश की है कि मसाले वाले आलू हमने खाने। अच्छा, ठीक है। तो बना देती हूँ।
शायद मैं बीच में अंडे डालूँ, वैसे उन्होंने कहा कुछ नहीं डालना, खाली मसाले वाले आलू अंडे खाने। मैं भी अंडे डालूँ नहीं, आलू अंडे नहीं खाना चाहती। हाँ, मैं भी मसाले वाले आलू बनाऊंगी इसके। चलें ठीक है, अब आलू काटने लगे हैं। यस। अच्छा ये बताएं, आपको शौक था तैयार होने का, मेकअप करने का, कपड़े पहनने का? बहुत ज़्यादा था। तो आपने पहने? बहुत। आप तैयार हुआ करती थी? बहुत ज़्यादा। रियली? जी, हमारी सास बहुत अच्छी थी, तो वो कहती होती थी सुबह उठ के सबसे पहले तैयार होना है, मेकअप करना है, फिर नीचे आना है। अच्छा, तो रोज़ मेकअप करती थी आप? रोजाना डेली। रोज़ फाउंडेशन लगाती हमने थी? गोल्ड की चूड़ियाँ 12 डेली पहनी होती थी, मैंने और मेरी जेठानी ने। गले में लॉकेट, चेन, कानों में इयररिंग, वो पहन के आप सारा काम करती थी? यस। चूड़ियाँ भी नहीं हम उतारते थे, और एक हाथ में अम्मी की तरफ की पहनी हुई थी, एक हाथ में ससुराल वालों की हमने पहनी होती थी। अब तो वो दौर ही नहीं रहे चीज़ें पहनने के, नहीं तो हमने कभी उतारी ही नहीं थी। हमें पता ही नहीं होता था कि ये उतारनी भी है। कभी उतार भी देनी तो अम्मी बोलते होते थे, कहते होते थे क्यों उतारी, चलो पहन कर आओ, ये नहीं बाजू बाजू अच्छे नहीं लगते इस तरह दुल्हनों के। अब क्यों नहीं पहनती आप? अब शौक कुछ ऐसे हो गया कि बच्चों की भी शादी हैं, और कुछ बड़े भी हो गए हैं, कुछ जिम्मेदारियां बहुत सर पे पड़ गई हैं, कहाँ घर के काम में भी। अच्छा मम्मा जी, वो वाली बात बताएंगे जब मैं आपको कहा करती हूँ कि बहुत टेंशन लेती हैं आप, ज़िंदगी में कोई टेंशन नहीं है, तो आप मुझे कहती हैं कि मेरी अम्मी भी ऐसे ही कहा करती थी। मैं भी ऐसे ही कहा करती थी अपनी अम्मी को कि कोई टेंशन नहीं, ज़िंदगी इतनी अच्छी है, कुछ मसला नहीं है। आप क्यों टेंशन लेती हैं? मुझे तो कोई टेंशन नहीं है ज़िंदगी में। अम्मी कहते हैं अल्लाह ना करे आज मेरी ज़िंदगी में कभी टेंशन हो। अल्लाह का शुक्र है ज़िंदगी अच्छी गुजर अब आप अपनी अम्मी की तरह टेंशन लेती है, और मैं आपको कहती हूँ कि आप क्यों टेंशन लेती हैं? कोई टेंशन नहीं है ज़िंदगी पे। अल्लाह किसी को टेंशन ना दे, मुझे कोई टेंशन नहीं, बस अल्लाह बच्चों के नसीब अच्छे कर दे, बस मुझे यही है। आमीन। ये शादी मुझे इनके नसीब अच्छे हो जाए, इनको बहुत सारी खुशियाँ मिले। एक्सक्यूज़ मी। अच्छा ये बताएं मम्मा जी, आपकी शादी का ड्रेस जो है वो कहाँ से आया था? वो बम्बई से, ससुराल वालों ने बम्बई से मंगवाया था, इंडिया से। और जो हमारा था गरारा, उधर ससुराल वालों बारात पे क्या था? गरारा? बारात पे गरारा था, और नहीं सॉरी, बारात पे लहंगा था? नहीं बारात पे गरारा था, और शादी पे ससुराल वालों का लहंगा था, बहुत प्यारा लहंगा था मेरा। अच्छा, तो आपने कहाँ से लिया था अपना ड्रेस? आपका कौन लेके आया था? आपने खुद पसंद किया था? हम गए थे, मेरी अम्मी, मैं, मेरी मम्मी, हमने खुद पसंद किया था। हर चीज़ मैं खुद साथ जाती थी। पसंद आप करती थी? जी नहीं। हाँ, मैं, मेरी अम्मी, मेरी कज़नें, हम सब जाते थे। यहाँ का कहाँ से आया था? मुंबई से? मुंबई नहीं बॉम्बे से? वो मुझे नहीं पता, लाहौर से जो हमने लिया था कहाँ से आया था। जो मेरे ससुराल वालों का था वो मेरे हस्बैंड ने मंगवाया था बॉम्बे से? हाँ जी, वहाँ से मंगवाया था। क्या, चलें अब हम क्या बातें करें, अब हम नेक्स्ट चलते हैं। अब आप ना बस कर दो इधर। ये देखें, ये बैकयार्ड में हूँ, और आप बैकयार्ड में ज़रा मौसम देखें, बारिश हो रही है, बहुत मज़ा आ रहा है, बहुत अच्छी बारिश है। मैंने सोचा आपको भी मौसम दिखा दूँ। मम्मा जी प्याज और मोटा, मम्मा जी मैं ना ये जो आलू है ना, ये पराठे के साथ खाऊंगी, और लुकमान भी आप पराठा बना देंगी ना? हाँ जी, पहले आप आलू वाले पराठे कह रहे थे, अब मसाले वाले आलू वाले के साथ पराठा कह रहे हैं, क्योंकि शेफ रखी हुई है अपने घर में। देखिए मम्मा कह रही हैं हमने मम्मा को शेफ़ रखा हुआ है, हम जो मर्जी हुक्म देते रहते हैं। अब हमें ये खाना है, अब हमें वो खाना है। रात को हमने कहाँ से बर्गर खाया था मम्मा जी? बहुत ही बड़ा बर्गर था, इतना बड़ा बर्गर कि किसी से भी पूरा नहीं खाया गया। मज़े का था। कौन सी जगह था वो? वापटा टाउन से कहीं मैंने ऑर्डर किया था। ओहो, ये धमाके आपको पता है किचन में ऐसे धमाके होते रहते हैं। जी वो वाली बात बताएं, जब आपने बचपन में नया नया खाना बनाना शुरू किया था तो आपने बैंगन पकाए थे और अंदर चीनी डाल दी थी। मिर्चें ज़्यादा थी तो मैंने फिर चीनी डाल दी, मिर्चें कम हो गई। मिर्चें ज़्यादा थी और मम्मा ने मिर्चों को कम करने के लिए चीनी डाल दी थी। बताया कि बेटा मिर्ची ज़्यादा कम हो जाती है। किसने बताया? मेरी अम्मी जान ने बताया कि बेटा मिर्ची कम ज़्यादा हो जाती है, चीनी नहीं इसमें डालते, थोड़ा सा दही डालते हैं, टमाटर डाल लेते हैं, इस तरह कुछ कुछ कर लेते हैं। ठीक है। तो मुझे नहीं इतनी समझ नहीं, मैंने कहा इतनी मिर्ची कैसे सारे खाएंगे। मैंने डिब्बा पकड़ा, 2-3 चम्मच चीनी के डाल दिए बीच में।
اوف مما جی پیاز اتنا کڑوا ہے میری آنکھوں میں لگ رہا ہے. میں ڈال دوں ادرک؟ میں ادرک ڈال دوں اس میں؟ بتائیں. تھوڑے سے براؤن ہونے دو، براؤن ہو جائے تھوڑے سے. مما جی کو یہ کیسا وظیفہ بتا دیں سب کو جو آپ کو لگتا ہو کہ بہت دعائیں اس سے قبول ہوتی ہیں، بہت کام کا ہے. چلیں اب یہ ادرک، بسم اللہ الرحمن الرحیم. نہیں ایسے ڈال دیتی ہوں بس. یہ دیکھیں ادرک ڈال دیا میں نے. جیسے 1 انچ کا ٹکڑا تھا ادرک کا. اچھا مما جی پلیز کوئی وظیفہ بتا دیں سب لوگوں کو کہ ان کی ساری دعائیں قبول ہوں، ساری پریشانیاں دور ہوں. کوئی آپ بتا دیں جو آپ نے آزمایا ہو. اور اس کا درود بھیجا کریں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر، آپ کے ہر دکھ درد ختم ہو جائیں گے. اچھا پتہ نہیں آپ کی آواز اتنی دور سے ویڈیو میں آ رہی ہے کہ نہیں. اچھا تو مما نے مجھے وظیفہ جو بتایا ہے وہ بتایا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر سب لوگ درود شریف پڑھ کے بھیجا. درود ابراہیمی مما جی جو نماز میں پڑھتے ہیں، درود ابراہیم. تو اس سے ساری پریشانیاں دور ہوں گی. اور یہ کہ اللہ تعالیٰ خود جو ہیں وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں. تو آپ لوگ ہر وقت درود شریف پڑھا کریں، ہر وقت ہر وقت ہر وقت، کیونکہ درود شریف آپ ہر حالت میں پڑھ سکتے ہیں. تو ہر وقت پڑھتے رہنا چاہیے. اور جو ہمارے فرشتے ہوتے ہیں وہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود ہمارا پہنچاتے ہیں اور ساتھ بتاتے ہیں درود اتنا درود فلاں نے بھیجا، اتنا درود فلاں نے بھیجا. ہاں جی ٹھیک ہے. آپ بھی پڑھتی رہتی ہیں نا؟ جی میں تو جب بھی فارغ بھی بیٹھی ہوں نا تو میں منہ میں پڑھتی رہتی ہوں. تو یقین کرو یہ پڑھنے سے واقعی دعائیں قبول ہوتی ہیں اور ایسے اللہ تعالیٰ اپنے غائب سے مدد کرتا ہے جہاں سے کبھی سوچا بھی نہیں، جہاں سے کبھی گمان بھی نہ جاتا ہو. ہاں جی ٹھیک ہے مما جی. جتنے لوگ آپ کے کہنے سے پڑھیں گے نا اس کا ثواب آپ کو بھی ملے گا. آپ کو پتہ ہے میرے سبسکرائبرز ماشاءاللہ ہنڈریڈز میں ہیں، اور جتنے لوگ بھی جو بھی سنے گا پڑھے گا تو آپ کو بھی اس کا ثواب انشاءاللہ ضرور ملے گا. اور مجھے امید ہے کہ آپ کو ماما شارک کے ساتھ میری ویڈیو بہت پسند آئے کے لیے گی. دعا کرنی چاہیے. جی پہلے سب کے لیے مانگنا چاہیے پھر اپنے لیے، ہے دنیا نا، سے چلے گئے ہیں ان کے لیے تو لازمی کرنی کیونکہ چاہیے. وہ اپنے لیے خود نہیں کر سکتے. ہاں جی ان کے رائٹ. لیے تو لازمی کرنی چاہیے. ٹھیک ہے. اور پریشان ہو انسان تو کیا کرنا چاہیے یہ بتائیں. اگر مطلب پریشان ہو، مایوس ہو، مایوسی ہونا ہے، کفر ہے، مسلمان کبھی مایوس نہیں ہو اللہ سکتا ہے تعالیٰ نا. کے آگے دعا کرے. ٹھیک ہے. سننے والی اللہ کی ذات ہے. ہم اس میں نمک ڈالیں گے، مرچ ڈالیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ڈالیں مما جی؟ یہ دیکھیں اچھا مما جی آپ کو پتہ ہے کہ میں یہ ولاگ آپ کے ساتھ کیوں ریکارڈ کر رہی ہوں؟ مرچ ڈال رہی ہیں، ٹھیک ہے ڈالیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اچھا ولاگ میں آپ کے ساتھ اس لیے ریکارڈ کر رہی ہوں کیونکہ جو لاسٹ والا ولاگ تھا نا وہ بہت پسند آیا ہے سب کو. سب نے مجھے کہا ہے کہ آپ کی مما بہت اچھی باتیں کرتی ہیں، تو میں اس لیے یہ ولاگ آپ کے ساتھ ریکارڈ کر رہی ہوں. ہلدی ڈال دی. ٹھیک ہے. ٹماٹر ڈالیں گے اب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ لوگ نانوں کے گھر کتنی دفعہ جاتی تھی سال میں؟ نئی نئی شادی ہوئی تھی میں بہت جاتی تھی. ایک دن چھوڑ کے، جب میری امی زندہ تھی تب تو میں مہینہ بھی رہتی تھی، 15 دن بھی رہ کے آتی تھی. ہر ہفتے جاتی تھی نا آپ؟ ہر ہفتے میں ایک چکر ضرور لگاتی تھی. حالانکہ نانو لاہور میں نہیں رہتی تھیں. ہاں جی پاپا لے جاتے تھے مجھے. پھر بھی اتنا زیادہ جاتی تھیں. پاپا بہت اچھے ہیں نا اس لیے مجھے لے جاتے تھے. میں چلی جاتی تھی، مجھے ملا لاتے تھے. اور پھر وہاں جا کے آپ کہتی تھی میں نے نہیں واپس گھر جانا، میں نے ادھر ہی رہنا ہے. پاپا راستے میں کہتے تھے اب رفڑ ڈالنا تم ادھر جا کے، میں نے ادھر میرے ساتھ واپس آنا. لیکن آپ ادھر جا کے مکر جاتی تھیں. آپ کہتی تھی میں نے نہیں واپس جانا، میں نے ادھر رہنا ہے نا. کبھی کبھی مکر جاتی تھی. اب ہم نے اس میں آلو ڈال دیے ہیں. بسم اللہ. اب اس کو پریشر لگانے لگی ہیں مما. کتنے منٹ کے لیے؟ بالکل ہلکا سا ہے نا، تھوڑی دیر کے لیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب مما جان یہاں پر گوندھ رہی ہیں آٹا، کیونکہ میں نے اور لقمان نے فرمائش کی ہے پراٹھے کی. یہ بھی ڈرائی ہو جائیں گے. اب اس میں ہاں جی جناب یہ دیکھیں. ہاں جی جناب یہاں پر ہم نے جو آلو کی بھجیا ہے وہ تیار کر لی ہے اپنی پرانی باتوں میں دونوں ماں بیٹیوں نے. اور آپ دیکھیں کتنے مزے کے لگ رہے ہیں. آہا ہا.
بہت ہی مزیدار ہے، میرے فیوریٹ ہیں. چلیں جی ایک تصویر لے لیتے ہیں اسکرین شاٹ کے لیے. میں اس کو باؤل میں ڈال کے تصویر نہیں لے رہی، میں یہیں سے لے رہی ہوں، اتنا تکلف میں نہیں کر رہی ہوں، آپ لوگ سب اپنے ہی ہیں. تو چلیں بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ تصویر لے لی میں نے، ایک اور لے لیتے ہیں. میرے لیے کوئی ڈفرینٹ پراٹھا بنا رہی ہے. کون سا پراٹھا ہے مما جان؟ ابھی میں نے یہ آپ کو نہیں مما جان میرے لیے کوئی ڈفرینٹ سا پراٹھا بنا بچپن رہی ہیں. میں ابھی میں آئی ہوں، میرے لیے بنا رہی ہیں نا. ٹھیک ہے کوئی بات نہیں. مما جان گھی لگانا بھول گئی تھیں. چلیں گھی لگا لیں مما آواز جان. دینے کے میں اس کو ایک ادھر دی لگاؤں گا. اچھا مما جی آپ نے جانور رکھے ہوئے تھے نا؟ جی. کتنے مرغیاں آپ نے رکھی ہوتی تھیں؟ خرگوش نہیں رکھے؟ خرگوش کبھی نہیں ہر رکھی، جانور ہمارے مرغیاں. گھر تھا. کچھوا بھی تھا، ایک دفعہ کچھوا بھی آیا تھا. اچھا جی تو یہ ہے کہ اس کے بعد کیا ہوا کہ ہمارے گھر اتنے جانور، اور مما نے اتنے شوق تھے، مما کو گارڈننگ کا اتنا شوق ہے. لائٹ نہیں آ رہی، اتنے خود ہی پودے نہیں تھے چل رہا. ہمارے پرانے گھر میں، اتنے پودے. مما جی بتائیں نا میں نے پرندے بھی رکھے ہوئے تھے. کتنے برڈس تھے یہ آپ کے دیکھو پاس. پراٹھا دیکھو کیسا بنا. یہ بہت دیکھو، مزے کا مما یہ جی، دیکھو. تھینک یو سو مچ. سارے الگ الگ ہیں اس کے. سب لیئرز ہو گئی ہیں. اچھا پراٹھا بنا دیا آپ نے. ٹھیک ہے اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیں، اب میں جا کے اپنا جو ہے نا یہ میرا ابھی برنچ ہو جائے گا، کیونکہ بریک فاسٹ میں نے نہیں کیا. تو ابھی کھانا کھاتی ہوں، اور اس کے بعد پھر تھوڑا سا کوئی ڈرامہ دیکھنا ہے مجھے. یونس ایمرے جو عمران خان نے لگوایا، بڑا پسند ہے مجھے. میں اس کی 3rd ایپیسوڈ پہ پہنچ گئی ہوں. اس کے علاوہ کوسم سلطان دیکھ رہی ہوں. تو آج کل کوسم سلطان کی 15th ایپیسوڈ چھوڑی ہے اور یونس ایمرے اسٹارٹ کر دیا، تو اب دونوں دیکھوں گی. چلیں ٹھیک ہے، اس کے ساتھ مجھے اجازت دیں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا، میری مما کو بھی، مجھے بھی، اور میرے سب گھر والوں کو. بہت بہت شکریہ دیکھنے کا. فی امان اللہ. ہاں میں تم لوگوں کو اللہ حافظ کہہ چکی ہوں، اور کہہ کے تم لوگوں کے ساتھ گھر کے دروازے تک آئی ہوں. وہاں پر کھڑی ابھی بھی باتیں ہی کیے جا رہی ہوں ان مہمانوں کی طرح جو کتنی دفعہ اللہ حافظ کہہ کے بھی وہیں پر کھڑے رہتے ہیں. تو یہ دیکھ لو، دیسی گھی کا پراٹھا اور آلو کی بھجیا. اب ایسا کرتی ہوں، بہت باتیں ہو گئی، یہ کھاتی ہوں، انجوائے کرتی ہوں. اپنا خیال رکھنا. اللہ حافظ ونس اگین. اب میں سچ میں جا رہی ہوں. بائے بائے.